बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बनाने लगी हूँ कड़ी पकौड़ा और बहुत ही इजी रेसिपी है और जल्दी बनने वाली है। हमने बेसन डाल लिया, इसमें यही कटोरा भर के हमने पानी का ऐड कर देना है। अभी इसमें डालते हैं 1 चम्मच सुर्ख मिर्ची का और आधा हल्दी का। अभी हम इसको बंद करके तो ग्राइंड कर लेते हैं। हमने इसको सही तरह ग्राइंड किया ताकि इसमें गुठलियां ना बने। ये देखें, नमक ऐड नहीं करना इसमें। अभी जो मेरे पास दही है तो वो दही इसमें डाल के तो उसको भी ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखें, मैंने दही को भी ग्राइंड कर लिया। तो अभी हम इसमें डालते हैं, पतीले में डालते हैं और ये जो हमने बेसन बनाया था इसको भी इसमें शामिल कर लेते हैं और इसमें 2 लीटर पानी और डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने ये पानी इसमें शामिल कर लेना है। थोड़ा सा और पानी इसमें शामिल कर देंगे ताकि ये पकने में टाइम लगाते हैं। ये देखें, ये पानी भी शामिल कर लेते हैं। तो अभी हम दूसरा मसाला तब तक मैं बना के तो फिर मैं आपको बताती हूँ। अभी ये देखें, हमने इन चीज़ों को ग्राइंड करना है। ये लहसुन मैंने ले लिया था, इसको छील लिया था। ये 4-5 मिर्चें हैं, हरी मिर्चें, अदरक और मोटा मोटा प्याज काट लिया था। अभी हम इनको ग्राइंड कर लेते हैं और ग्राइंड करके तो इसको इसी लस्सी में शामिल कर लेते हैं। इनको सही तरह ग्राइंड कर ले ताकि सब्ज़ मिर्चें भी, प्याज भी और अदरक वगैरह, लहसुन वगैरह सारा जो है वो मिक्स हो जाए। ये जो चीज़ें हमने ग्राइंड की थी, अदरक वगैरह, ये सारा कुछ हमने इसमें शामिल कर देना है। अभी इसका फ्लेम ऑन नहीं करना। दूसरा पतीला चढ़ा लेते हैं। ये मैं आपको साथ साथ बताती जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल हमने 1 कप शामिल कर लिया। अभी थोड़ा सा इसमें मेथी दाना डाल देती हूँ। अभी इसको थोड़ा सा हिलाना है। ये तुम्हें गर्म होगा तो 2-3 सेकंड तक इसको भुने। उसके बाद ये जो लस्सी हमने सारा कुछ बना के बीच में डाला था उसको इसके बीच में ऐड कर लेना। हमें 2 से 3 सेकंड हो चुके हैं। तो अभी हम इसमें लस्सी शामिल करते हैं। साथ साथ चूल्हे को आप हाई फ्लेम पे कर लें और इसको हिलाते जाएं, चमचा लगाते जाएं, नहीं तो कड़ी फट जाती है। जब तक ये उबलती है तब तक हम बेसन का कर लेते हैं, पकौड़ों के लिए बेसन वगैरह बना लेते हैं। हमने ये धनिया, सब्ज़ धनिया ये काट लिया था धो के और ये थोड़ी सी पालक काट ली थी। इस तरह बारीक बारीक 4-5 आलू काट लिए थे, ये इनमें शामिल करते हैं। 1 चम्मच सुर्ख मिर्ची का डाल दें। अभी अजवाइन डाल दें इसमें, धनिया, कुटी हुई सुर्ख मिर्च। अभी प्याज इसमें शामिल कर लेते हैं। इसके बाद इसमें बेसन शामिल कर लेते हैं। याद रहे कि हमने इसमें नमक नहीं डाला। इन सब चीज़ों को मिक्स करके तो आप तकरीबन आधे पौने घंटे के लिए आप इनको रख दें, क्योंकि हम नमक डालेंगे तो नमक जो है ना तो वो पानी छोड़ देता है। ये देखिए, अच्छी तरह मिक्स हो गया। अभी हम क्या करते हैं कि आधे पौने घंटे के लिए हम इसको छोड़ देते हैं। ये देखिए, हमारी कड़ी को उबाल आना शुरू हो गया। अभी इसमें हम ये तेज़पात डालेंगे
اور ابھی اس میں نمک شامل کر لیں آپ، کیونکہ اگر آپ پہلے نمک ڈالتے نا تو یہ کڑی ساری جو ہے وہ باہر گر جاتی ہے۔ ابھی اسے 1 سے 1.5 گھنٹے تک ہم لو فلیم پہ ہم پکانے کے لیے رکھ دیتے ہیں۔ یہ کڑتی رہے گی، پکتی رہے گی، ابال آنے تک اس کو ہم نے مسلسل ہلایا ہے، چھوڑا نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم چھوڑتے تو کڑی پھٹ جاتی ہے۔ بس ابھی ابل گئی ہے، ابھی آپ چھوڑ دیں۔ نمک بھی ہم نے ڈال دیا، تیز پات بھی ہم نے ڈال دی ہے۔ پونا گھنٹہ ہو گیا تھا تو یہ دیکھیں چیزوں نے اپنا پانی خود چھوڑ دی ہے۔ ابھی ہم اس میں تھوڑا سا پانی اور شامل کریں گے اور ساتھ ساتھ اس کو مکس کرتے جائیں گے۔ یاد رہے کہ زیادہ پانی نہیں ڈالنا، کیونکہ پیاز وغیرہ نے اپنا پانی آلو پیاز نے چھوڑا ہے۔ اچھی طرح یہ مکس ہو چکا ہے۔ ابھی اس میں ہم نمک ڈالیں گے اور بہت ہلکا نمک رکھنا ہے، کیونکہ کڑی میں بھی ڈالا ہوتا ہے۔ ابھی اس کو مکس کر دیں گے تو یہ جو بیسن ہے یہ پانی نہیں چھوڑے گا۔ اچھی طرح مکس کر کے آپ اس کو رکھ دیں تھوڑی دیر کے لیے۔ یہ دیکھیں نمک اچھی طرح مکس ہو چکا ہے، اور اس طرح اگر نمک آپ پہلے ڈالیں گے تو پکوڑے جو ہیں بہت ہارڈ بنیں گے، سخت ہو جاتے ہیں وہ، اس لیے نمک ہم آخر پہ ڈالتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا مکسچر بن چکا ہے۔ اب چولہے کا فلیم آن کر لیے، ہم نے آئل ڈالنا ہے، اور جب تک یہ گرم ہوتا آپ کڑھی دیکھ لیں۔ یہ دیکھیں میں نے لو فلیم پہ رکھی ہوئی ہے اور کڑھی ابل رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلیں ہم اپنے پکوڑے بنانا شروع کرتے ہیں۔ پکوڑے بہت چھوٹے چھوٹے بنانا، چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں جو وہ کڑی میں بڑے مزے کے لگتے ہیں۔ ہم یہ نکالتے جائیں گے، یوں پکیں گے پکوڑے، ساتھ ساتھ کڑی میں ڈالتے جائیں گے۔ ہمارے پکوڑوں کا کلر ایسا ہونا چاہیے، تو ہمیں ادھر سے ہی نکال کے تو اس میں ڈال دیں گے۔ ہم نے یہ جو آئل جس میں ہم نے پکوڑے بنائے تھے وہی آئل اس میں ڈال لینا ہے، اور اس میں ہم نے اس کا تڑکا بنانا ہے۔ 1 چمچ زیرہ اور موٹی مرچیاں، 2 سے 3 سیکنڈ کے لیے آپ ان کو ایسے پھیر لیں۔ اب چولہے کا فلیم بند کرتے ہیں اور کڑھی میں ڈال دیں۔ یہ دیکھیں تھوڑے سے بچے ہوئے آئل میں ہم نے ریڈ فوڈ کلر ڈال کے 1 سیکنڈ کے لیے ہم نے اس کو ہلانا ہے۔ ابھی اس کو ہم کڑھی میں شامل کر دیتے ہیں۔ اس سے کڑھی کی لک بہت زبردست ہو جاتی ہے۔ ہری مرچیاں اور گارنش کے لیے آپ دھنیا استعمال کریں۔ ابھی ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ یہ ہماری کڑھی بن کے تیار ہو چکی ہے۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریسپی میں، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔